मदरसा के मिलन जोड़ा खुशहाली दा अल्हम्दुलिल्लाह। ज़माने मुक़ाबले रडून अवल कम तलबा किराम शेख कुरान करीम हिफ्ज़ से तकमील कर सवाले या तफसीर से तकमील कर सवाले या तफसीर से तकमील कर सवाले और अभी पर एहसास के हम ददर को मज़ार तकरीब की निकात शेर दान खुशनसीबा से आदमंदा तलबा किराम ता दज़रत जवरवाली ना मुबारकात पेश को दरियो वालिदैन ता दरियो रिश्तेदारान ता और अल्लाह दरबार में दुआ को चरब वाली की तो मज़ीद दीनी इल्मी तरक्की नसीब की आगे दोस्तों उस्ताद कुर्रा शख्स कुर्रा दसवार नसीबी द इल्म अमली वज़ीर दस्तूर हज़रत मौलाना तारिक शमसुल उलूम से ताला बरकातुहु मुलालिया जज़मानी है मुशफ़िक़ और हुसैन मशर दावी अबीदा दावी तमाम पढ़ादारा मोहतरम जनाब मौलाना फ़िज़ाउर रहमान से हज़रत मौलाना फ़िज़ाउर रहमान से और टोलना दावी ने इत्तिफ़ाक़ था खराज तहसीन को ख़ुसूसन दरी मदरसे बारी बल्कि तमाम मदारिसों कि अक्सर सूरह कुरान अबूसाज कारी से और ज़रूर अकाबिल का मौजूद थी बयान नौशल जरा कम नौजवाना की जवाब की नास का बड़े सरलवानी लासियों स्पिल फटकी लास हुई नहीं और जवाब की चिकम आरुण का हिस्सा दी और नदर माशुमान और नदीन नौजवाना की चिकम उस्ताज़ान और मुदर्रिसीन दी बमख्तस वकी वाली अल्लाह बनीस वाले राड़े और रहमती खलक दे अल्लाह की और माशरे सोच और फिक्र दे माशरा की संगत से बोले से खबरों में आसान रास्ते में लगेगी लागत आलिम और तालिब इल्म ने खुद अल्लाह बनी सरियों में मर्डी रसियात ने अल्लाह बनी समादारी रसियात मुकद्दस खलक दे तासु कदरे पर मुकद्दस की वाले जीव इंसान देन और उम्मत पर नजर के आलाई या इंसान पर नजर के आलाई नदी इंसान आला पेशों के आला होकर गई दुनिया बहुत मानता सुकते और डॉक्टर ने उदा डॉक्टर चावस और ने नखबर बाजार दौड़े सुविधाओं कर सो न तमाम माशरा बखान और खला बखान बड़े डॉक्टर से बोले जो डॉक्टर से सारा शाम और ताबिर दाता में लापरेदा और हमद और मशहूर सुविधार और मालिक का बखला ले वाले हुई दवशान के चंद रिचा यो आला ताई मातावी और एजुकेटेड इंसान होस और दल बेचारा सवार में जिनाखा पदे सीना समंदर के तवाला बाजी वासा लखले पहुंच सारा शाम और ताबिर कार नरे ज़कारी और इंसान हरी और इंसान दुनिया और ताबिर शाम और ताबिर आवन और दाव कार वर गई इंसान ज़रूर लगा और सबंदा उलमा दा कुर्रा दिल अल्लाह जल्ल व शान मुआफिक बुदवर करेगा दा अल्लाह पर नजर के दा आला रिज़्क़ अल्लाह आला ड्यूटी वर करेगा वसता सोच दा अल्लाह पर इस आला ड्यूटी से शहर चला कुर्रा वर करे ये मदरसा और पगड़ों और तुलबा वर करे नो दा अल्लाह पर इस आला ड्यूटी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरान व अल्लमा बतासक बेहतर इंसान है जो कुरान करीम अहमद वाली ज़का कुरान करीम बल और रखी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar दासरत मुबारक कुरान करीम बदरमी हिस्से बराबर दर्जदी फजीलत दारे खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कम नारिना मुसलमान जनाना नारिना इश्ता सूरत मुबारक दो जरूरी आता कुरान करीम दरमी हिस्से
د لوستلو برابر سره ملوي و پیرې بلولي د قرآن کریم د نیم د 200 برابر سره ملوي او چې کله درې بلولي قرآن کریم د ختم برابر سره ملوي دا د فضیلت دی نورو دا رنګ بل راځي چې یو موقع کې خو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي که مسلمان نارینه زنانه دا سورت مبارک لس پیرې ووایي هغه رب العالمین په جنت کې بنگله تیار کړي شل پیرې وي دو بنگلې تیار شي او 30 پیرې وي درې بنگلې تیار شي د قرآن مجید تعظیم د دې لپاره د بشر دی اما کومې په ټول کې د ماشومان تعظیم د قرآن څنګه د باندې کې زنانه سیوا چې ډېر بشر ورته خو هغه همت وکړو او دا به دې په ټول کې ولې چې تاسو ته زما سره په قرآن دې زده کړو چې تاسو ما سره ټاکي کړئ نو دا دې وایي تاسو راځي چې راځي کوم شي تاسو په خپل وایي دا دې وایي چې هغه خپل کوم مهنت او کوم مجاهد او هغه جاري کو او قرآن مجید دا هیڅ سلسله شروع کړه نو دا دې په خپل کار کې هغه یې قرآن مجید هغه کوم چې هغه کې په ورسره او دې هغه به په څه نه چې هغه نازلې ویلو او به زه ترجمه کوم ترجمه دې نه ستاسو دا خبرې کوم دا چې قرآن مجید د بعد د خپل شخص نه په هر خبر کې قرآن مجید باندې فاصله ورکړي بسمه حاضرین چې د دې محلي دي کله بل محلي دي په حاصله چې راغلي د پروګرام خصوصي خاص کې گزارش دی چې دا خاص دی چې په کوم ځای کې تاسو یې د قرآن مجید تعلیم ضروري نه ده چې تاسو اوس سبق وایي تفاوض دا نیمه چې فارغ وي یو آیت ورته زده کوم دا نور ځای په دغه اکثر د بشمار شي دا ولای کرام سره د پیغمبر سره د څه په بشمار شي څومره حاضرین دي په دې پیاس دي کدي معنی دي بالکل تاسو د دې ورسې د واجبات په څیر په خپل دي قرآن مجید تعلیم ذکر کار راځي کله بل معنی دي د خپل جماعت امام نه ماري سره او چې یو آیت څنګه ورته کوي یعنی دا ماشومان د اسلام د وړاندې چې د قرآن مجید هغه په دې شو او کوم بس خالص څنګه تاسو راځي هغه د موږ پټه کې څه ته ورته